जजिस का ये ख्याल है यार कयूम सिद्दीकी जरा सुन लो। मैं आपको एक चीज बताऊं, जब मैं कर रहा था 13 जजेस के सामने इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी का केस, तो जब खत्म होने लगी बहस तो हमें ये इत्तला मिली 2 दिन पहले, और मेरी नेक्स्ट डे फाइनल आर्गुमेंट थी। उन्होंने कहा था नहीं, वो मैं मेरी जरा सुन ले। अब वो फाइनल डे पे हमें चौधरी इफ्तिखार साहब ने कहा, उनके कुछ वकील जज उनको बताते थे, उनके कुलीग से, उन्होंने कहा ये फैसला हो गया है और बड़ा अच्छा फैसला हो गया, बड़ा अच्छा फैसला हो गया, ये फैसला आ रहा है। कहने लगे क्या? मैंने कहा क्या? कि वो कहते हैं बहाल कर देते हैं जज साहब को और बहाल रखते हैं इनके खिलाफ रेफरेंस को। सो प्रेसिडेंट ऑल्सो विनर एंड चीफ जस्टिस ऑल्सो विनर, ये विन विन दोनों के लिए कर लेते हैं कि चीफ जस्टिस बहाल हो जाएगा और रेफरेंस उसके साथ जो जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जिसको हमने चैलेंज किया था ये रह जाएगा। मैंने कहा जी नहीं, मुझे नहीं कबूल। I will not have half a winner and half a loser. I will not be a half a winner. ये मैं दुनिया को बताऊंगा कि ये हमारी डिफीट हो गई है अगर ये होगा। दूसरे दिन मैंने बहस की तो आप लोगों ने सुनी, लास्ट मेरी बहस मैंने यही कहा, मैंने कहा जनाब मैंने ये नहीं कहा मुझे पता लगा या कुछ, मैंने कहा जनाब ये हो सकता है कि आप लोगों के ज़हन में कोई बात हो और बात ये हो कि प्रेसिडेंट को भी कुछ दे दो और चीफ जस्टिस के भी हवाले कुछ कर दो, चीफ जस्टिस को बिठा दो ऊपर और चीफ जस्टिस के खिलाफ रेफरेंस दबा के चलाओ और जल्दी जल्दी उसको कन्विक्ट कराओ, पर वो भी खुश और वो भी खुश। मैंने कहा सर, देयर विल बी नो हाफ विनर और हाफ लूजर, दिस हैज टू बी अ विनर। If I don't win, I lose. I don't care. आप भी तारीख के सामने के दरबार में और कटहरे में खड़े हैं, मैं अकेला नहीं खड़ा, आप भी खड़े हैं। ये मैं सुनाना चाहता हूँ, ये कार्रवाई का हिस्सा है। और मैंने एक और बात की, मैंने कहा ये आपके दो तरफ साबिक जज साहिबान की तस्वीरें लगी हैं, हर जज ने अपनी तस्वीर खुद सिलेक्ट की, उसको कोई नहीं कहा गया कि आप ये बनवाएं या वो बनवाएं। किसी ने विग में बनाई है, किसी ने वो रोज में बनाई है, किसी ने रिलैक्स बनाई है, अपनी मर्जी की। मैंने कहा ये जो तस्वीर अब नेक्स्ट लगनी है, जो इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी की लगनी है, उसकी अपनी मर्जी की लगेगी। आप मेरे खिलाफ फैसला दें, यहाँ वो तस्वीर लगेगी चीफ जस्टिस की जो गर्दन एक मरोड़ रहा है एक इंस्पेक्टर, मैं वहाँ लगवाऊंगा। ये आप भी तारीख के कटहरे में खड़े हैं और मैं भी तारीख के कटहरे में खड़ा हूँ और मैं इस तारीख को मस्क नहीं होने दूंगा। इन दिस केस ऑल्सो देर इज नो हाफ वे हाउस, देर इज नो कि जी फौजी अदालतें लग जाएं पर उनके पास अपील का क्या। भाई फौजी अदालत क्या है? मैं समझो फौजी अदालत हुई है, बैठ मैंने वर्दी पहनी हुई है, मैं एक कर्नल हूँ या ब्रिगेडियर हूँ, मैं किसी डिसिप्लिन का पाबंद हूँ कि नहीं? वो सुपीरियर लोग वो फौजी हैं, उनके डिसिप्लिन का मैं पाबंद हूँ। मेरी प्रमोशन, मेरी बेनिफिट्स, मुझे अच्छी पोस्टिंग, मुझे निकालना फौज का सब उनका ताल्लुक यूँ। ये कोर्ट्स में क्या है? कोर्ट होती है, अदालत होती है जिसको सिक्योरिटी ऑफ टेन्योर हो, लीगली गारंटी, जिसको निकालने के प्रोसीजर के लिए आपको एक पूरी इंक्वायरी करनी पड़े, जुडिशियल इंक्वायरी हो, उसको निकालना के लिए निकाल क्वालिफाइड हो। अब ये यहाँ आप फौजियों को बिठा रहे हैं अदालत, फौजी और अदालत ये आपस में जिद है।
they are not acceptable. کہ فوجی ہو اب وہ اس کو جو حکم آ جائے گا وہ کرے گا. میں نے 100 کے قریب ٹرائلز کیے ہیں فوجی عدالتوں کے ضیاء الحق کے ٹائم میں. وہ کئی دفعہ مجھے بھی پکڑ کے ساتھ لے جاتے تھے. 20 ورکرز کا پیپلز پارٹی کے ورکرز کا کیس ہوتا تھا, مجھے بھی پکڑ کے, میں کہتا تھا میں وکیل ہوں, کہتے آپ بھی چلیں, آپ کا نام لکھا ہوا ہے اس پرچ پہ. وہ جو حاضر والوں کی تھی اس پہ پرچ پہ پکڑ کے لے جاتے. کوئی ان میں یہ نہیں ہے, وہ اپنا کام کرتے ہیں, بڑا اچھا کرتے ہیں. میں آپ کو یہ کہوں, انہوں نے سوات خالی کیا تھا اور جنرل کیانی کو اس کی داد دینی پڑی. انہوں نے نارتھ وزیرستان میں وہ ضرب العضب کی جنرل راہیل, بڑا اچھا. میں تب بھی کہتا تھا کہ اس نے, یہ باجوہ صاحب کی بڑی کنٹروورسیز ہے, بڑی کنٹروورسی, پر انہوں نے جا کے جو بانا اور ساری یہ رد الفساد کی اس کی داد دینی پڑتی ہے. اپنے سولجرز کا morale بھی آپ رکھا. وہاں شہادتیں ہو رہی تھی, بہت شہادتیں ہوئی. تو یہاں بھی فوج کو اور فوجی ہائی کمان کو اور چیف صاحب کو اس طرف لگنا چاہیے اور اپنا فوکس اس طرف رکھنا چاہیے. اور وہ ان کے لیے ایک بڑا امتحان بھی ہے, اور اس میں ساری قوم ان کے ساتھ کھڑی ہوگی اگر وہ اس پہ چلیں گے. لیکن اگر وہ فوجی عدالتیں لگائیں گے تو اس پہ پھوٹ پڑے گی, اس پہ آئین کو دیکھا جائے گا, آئین اجازت نہیں دیتا. اینڈ دیر ول بی نو ہاف وے ہاؤس, نو کہ دونوں ونرز ہوں اور دونوں لوزرز ہوں. نو کہ آدھی ان کو دے دو اور آدھا ہمیں خوش کر دو. ہم آئے ہیں کہ یہاں فوجی عدالتیں پاکستان میں سویلین کو ٹرائی کرنے کے لیے نہیں لگ سکتی اس آئین کے تحت. آئین میں ترمیم کریں تو وہ اور بات ہے, آئین میں ترمیم کر نہیں سکتے, وہ الیکشنز کے بعد ہوگی. پھر کوئی مینڈیٹ لے کے آ جائے گا تو پھر ہم بے بس ہیں, پھر وہ تو 2/3 میجارٹی. تو یہ ہمارا کوئی انریزنبل سٹینڈ نہیں. بٹ اگر عدالت یہ سمجھتی ہے, یا کوئی چیف صاحب کے ذہن میں ہے کسی نے ڈال دیا کہ وہ اپیل کا حق دے دیں, فوجی وہی رہے, وہ کرنل صاحب جو نہیں ہٹ سکتا سپیریئر آرڈر, فوجی بھی وہی رہے, پروسیکیوٹر بھی وہی رہے, عدالت بھی وہی رہے, وردی میں بیٹھا ہوا ہو. اور پھر وکیلوں سے, سویلین وکیلوں کو کیا, میں نے اٹک میں 2 ٹرائلز کیے, اٹک قلعے میں فیلڈ جنرل کورٹ مارشل. وہاں جو انہوں نے فیصلہ کرنا ہوتا ہے, فیصلہ کنفرم کس نے کرنا ہوتا ہے, فیصلہ کنفرم کرنا ہوتا ہے آرمی چیف نے. اس وقت تک وہ سنا بھی دیں کنوکشن گلٹی, اس کو کنفرمیشن آرمی چیف نے, نہ جس نے بحث سنی, نہ جس نے ملزموں کو دیکھا, نہ جس نے کوئی اندازہ لگایا کہ یہ تو بیچارہ غریب یوں ہی پھنس گیا لگتا ہے. کوئی اس نے کیا, اس نے یا اس کو ہر ملزم کے سامنے انڈورسڈ یا ناٹ انڈورسڈ, تو اس کے سامنے تو بحث بھی نہیں ہونی جس نے فائنل فیصلہ کرنا. 1 winner and 1 loser.